PLC क्या है? प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर। क्या आर्डुइनो कंट्रोलर भी एक PLC है? अगर आप ऑटोमेशन इंडस्ट्री में न्यू हैं तो ये वीडियो आपके लिए, क्योंकि इन 10 मिनट्स में हम आर्डुइनो और PLC का कंपैरिजन करेंगे और इसके लास्ट में ये दोनों क्वेश्चन हमें क्लियर हो जाएंगे। फर्स्ट, आर्डुइनो एक PLC नहीं है, और सेकंड, व्हाट इज PLC। तो स्टार्ट करते हैं। एक मैंने प्रोग्राम बनाया जिसमें एक स्विच इनपुट देगा, 5 सेकंड का ऑन डिले और फिर एक आउटपुट हाई होगी। अभी यहाँ पे स्विच ऑफ है इसलिए आउटपुट भी लो है और इनपुट भी लो है। नेक्स्ट, स्विच को मैंने ऑन किया, मेरी इनपुट हाई हो गई लेकिन आउटपुट हाई नहीं हुई क्योंकि 5 सेकंड का डिले है। अब 1 सेकंड, 3 सेकंड, जैसे ही 5 सेकंड कंप्लीट होंगे मेरी आउटपुट भी हाई हो जाएगी। और नेक्स्ट, अगर मैं स्विच को ऑफ करूंगा तो इनपुट भी लो और आउटपुट भी लो। अब यही स्टेप्स हम PLC में देखते हैं कि उसमें कैसे होते हैं। उसके लिए एक PLC लेंगे सिंपल, उसी पे भी एक स्विच लगा दिया। स्विच अभी ऑफ है इसलिए इनपुट लो है और आउटपुट भी लो है। नेक्स्ट, स्विच को मैंने ऑन किया, इनपुट हाई हो गई लेकिन आउटपुट हाई नहीं हुई क्योंकि उसमें टाइम रहता है अभी। 1 सेकंड, 3 सेकंड, जैसे ही 5 सेकंड हुए आउटपुट हाई हो गई। और नेक्स्ट, अगर मैं स्विच को ऑफ कर दूं तो मेरी इनपुट भी लो हो जाएगी और आउटपुट भी लो हो जाएगी। ये सेम काम हुआ जो आर्डुइनो में हुआ था। यहां तक तो मुझे क्लियर हो गया कि मेरा आर्डुइनो और PLC दोनों सेम है, दोनों एक ही चीज है। इसका मतलब कि आर्डुइनो कंट्रोलर को भी मैं PLC कह सकता हूं। कोई कंफ्यूजन नहीं है क्योंकि सेम वर्क दोनों ने किया। लेकिन ऐसा नहीं है, इतना सिंपल नहीं है। इससे हम नेक्स्ट स्टेप पे जब जाएंगे तो हमें थोड़ा सा और क्लियर होगा। मुझे 20 इयर्स हो गए इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन में काम करते हुए, जिसमें सीमेंट प्लांट, पावर प्लांट, डिफरेंट सिस्टम्स पे काम किया। योकोगावा, मोडिकॉन, सिमंस, मित्सुबिशी। ये मेरे पास सिमंस का PCS7 जो कंट्रोल सिस्टम है उसका DCS स्काडा सिस्टम है एक सीमेंट प्लांट का। अगर हम इसको जरा डिटेल से देखें, इसमें मेरे पास बहुत ज्यादा एनालॉग वैल्यूज हैं, टेम्परेचर, प्रेशर हैं, फिर डिजिटल अलार्म्स, मोटर्स बहुत ज्यादा हैं। अगर मैं इनको काउंट करूं तो अराउंड 500 से ज्यादा एनालॉग और 500 से ज्यादा डिजिटल इनपुट्स आउटपुट्स होंगी। और फिर ये सब कलेक्टिवली कंबाइन होके एक इंडस्ट्री चलती है। उसमें सीमेंट प्लांट, पावर प्लांट, ऑयल एंड गैस, सब चीजें इन्वॉल्व होती हैं। तो इससे मुझे थोड़ा सा क्लियर होगा कि मेरा आर्डुइनो PLC नहीं हो सकता क्योंकि वो इतनी ज्यादा इनपुट्स को हैंडल नहीं कर सकता। थोड़ी सी हमें क्लैरिटी आई कि वो कंट्रोलर जो ज्यादा इनपुट्स को हैंडल कर सके वो PLC होगा। और सेकंड पॉइंट यहां से एक और क्लियर होगा हमें कि वो कंट्रोलर जो 24/7 कंटिन्यू ईयर्स के लिए चले, क्योंकि ये इंडस्ट्री हमारी 1 आवर, 2 आवर या 5 आवर नहीं चलती, ये कंटिन्यू ईयर्स चलती है। तो मेरा आर्डुइनो इतने लॉन्ग टाइम के लिए चल सकता है। सेकंड पॉइंट, वहां पे डस्ट होगी, एनवायरमेंट बहुत क्रिटिकल होगा, टेम्परेचर बहुत ज्यादा होगा, वाइब्रेशन होगी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होगी क्योंकि मोटर्स डिफरेंट चल रही होंगी, मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इंडक्शन लाजमी आएगी और वेरिएशन आएगी एनालॉग सिग्नल में। तो इन सब जगहों पे मेरा ये माइक्रो कंट्रोलर नहीं चल सकता। तो इस तरह के एनवायरमेंट में काम करने के लिए PLC डिजाइन की जाती है। अगर हम PLC को देखें, ये रिडंडेंट PLC है, CPU 2 लगे हुए हैं। सीमेंट प्लांट पे 1 लगा होगा, ये पावर प्लांट की पिक्चर है इसलिए 2 लगे हुए हैं। सीमेंट प्लांट पे सेम 1 लगेगा, उसी तरह वर्क करेगा जैसे ये पावर प्लांट पे कर रहा है। जिस जगह पे ज्यादा सेफ्टी चाहिए वहां पे 2 CPU लगाए जाते हैं ताकि अगर एक ऑफ हो जाए, फॉल्टी हो जाए किसी भी वजह से, तो दूसरा वर्क करना स्टार्ट कर देगा। एट अ टाइम एक मास्टर होगा, दूसरा स्लेव होगा। स्लेव काम नहीं करेगा जब तक मास्टर वर्किंग कर रहा होगा। नेक्स्ट हम देखें, ये इनपुट्स हैं, डिजिटल इनपुट्स, डिजिटल आउटपुट्स कितने ज्यादा हैं, मोर देन 2 और 300 इनपुट्स को और आउटपुट्स को ये कंट्रोलर हैंडल करेगा। नेक्स्ट, ये हैं एनालॉग इनपुट और एनालॉग आउटपुट्स जिन पे हम टेम्परेचर रीड करेंगे और किसी भी मोटर को या किसी भी डैम्पर को, एक्चुएटर को ओपन क्लोज करने के लिए एनालॉग सिग्नल सेट पॉइंट या देंगे या हम उसको रीड करेंगे कि वो कितना डैम्पर ओपन हो गया, कितना क्लोज हो गया। नेक्स्ट पॉइंट है नंबर ऑफ आयोस। आर्डुइनो में अगर हम देखें तो नंबर ऑफ आयोस फिक्स हैं, एनालॉग भी और डिजिटल भी, इनको हम इंक्रीज नहीं कर सकते। लेकिन अगर हम PLC में चेक करें तो इसके नंबर ऑफ आयोस को इंक्रीज किया जा सकता है। यहाँ पे हमें राइट साइड पे एक ये जैक नजर आ रहा है, जो एक्सटेंशन मॉड्यूल होगा उसमें भी इसी तरह का एक जैक होगा, ये वाला। ये मेल फीमेल जैक हैं, इन दोनों को हम कनेक्ट करेंगे, नंबर ऑफ आयोस इंक्रीज की जा सकती है फॉर ए स्पेसिफिक नंबर। अगर मेरा प्रोजेक्ट उससे भी बड़ा है तो फिर मुझे CPU को बड़ा करना पड़ेगा ताकि वो मोर आयोस को हैंडल कर सके। अब अगर मैं इन दोनों को कनेक्ट करता हूं तो यहाँ पे एक सेकंड पॉइंट स्टार्ट होता है मेमोरी का और स्पीड का। यहाँ पे कम मेमोरी है आर्डुइनो में, स्पीड भी उसकी उतनी तेज नहीं है जितनी PLC की होगी। मेमोरी भी ज्यादा होगी और स्पीड यहाँ पे मिली सेकेंड या माइक्रो सेकेंड में प्रोग्राम बनेगा, इतनी ज्यादा डिफरेंस होगा स्पीड का।
لیکن اس پوائنٹ کو میں ذرا ڈیٹیل سے یہاں ایکسپلین نہیں کروں گا کیونکہ یہاں پہ فردر 2 پوائنٹس اور آتے ہیں، اسکین سائیکل اور پی ایل سی بلاکس جس میں او بی، ایف سی، ایف بی، ڈی بی. یہ میں ایک سیپریٹ ویڈیو بناؤں گا جس میں ہم ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. آئی ہوپ فرسٹ کوشچن کا آنسر 100% فرینڈس کو کلیئر ہو چکا ہوگا کہ آرڈوینو ایک پی ایل سی نہیں ہے. اور سیکنڈ کوشچن واٹ از پی ایل سی، وہ آئی ہوپ کہ 60% کلیئر ہو چکا ہوگا، لیکن سٹل ابھی 2 پوائنٹس رہتے ہیں جو ہم نے ڈسکس کرنے ہیں اور ان کے بعد 100% کلیئر ہو جائے گا کہ پی ایل سی کیا ہے. اب سیکنڈ لاسٹ پوائنٹ ہے پروگرامنگ لینگویج. یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جس سے ڈفرنس آئے گا آرڈوینو کنٹرولر میں اور پی ایل سی میں. پی ایل سی وہ کنٹرولر ہے جو ان 5 لینگویج میں سے کوئی ایک بھی ایٹ لیسٹ یوز کرتی ہو. اب یہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے جو ڈیفائن کرتے ہیں پوری دنیا میں کسی بھی چیز کو ویلڈ کرنے کے لیے. اب یہ جو انٹرنیشنل الیکٹرو ٹیکنیکل کمیشن IEC 61131-3 سٹینڈرڈ ہے پروگرامنگ لینگویج کے لیے، اس میں یہ 5 لینگویجز ہیں، گرافیکل لینگویجز 3 اور ٹیکسٹ لینگویج 2. ان 5 لینگویجز کی وجہ سے پی ایل سی اور زیادہ ڈومیننٹ ہو جاتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی پروگرام میں لیڈر میں لکھ سکتا ہوں، کوئی پروگرام میں FBD میں لکھ سکتا ہوں. جتنی زیادہ میرے پاس لینگویجز کی آپشن ہوگی اتنی زیادہ میرے پاس پروگرام لکھنے کی آپشن زیادہ ہوں گی. لیکن اگر مجھے صرف ایک ہی لینگویج میں پروگرام لکھنا ہے تو مے بھی کچھ انسٹرکشنز اویلیبل نہ ہوں جو اس لینگویج میں لکھ سکوں. اس کو اگر میں سمپل ورڈز میں ایکسپلین کروں تو ہم ہیومن بینگز، فار ایگزامپل میں اپنی اگر بات کروں، مجھے اگر صرف ایک لینگویج آتی ہے اردو، تو میں کچھ لوگوں کو اپنا ایک لیکچر ڈلیور کر سکتا ہوں. لیکن اگر مجھے اردو کے ساتھ انگلش بھی آتی ہے اور ساتھ فرینچ بھی آتی ہے، ساتھ کوئی اور لینگویج بھی آتی ہے، چائنیز بھی، تو میرا نالج زیادہ ٹرانسفر ہو سکے گا، زیادہ لوگوں کو میں بتا سکوں گا اور ایکسپلین کر سکوں گا. اسی طرح پی ایل سی بھی جب مور لینگویجز کو ہینڈل کر سکتی ہے تو پھر وہ زیادہ ورسٹائل ہو جاتی ہے، اس میں زیادہ آپشنز آ جاتی ہیں. پی ایل سی 3 لینگویجز میں پروگرام کر رہی ہے، سیم پروگرام جو ہم نے سٹارٹ میں دیکھا، ان پٹ سوئچ، 5 سیکنڈ ڈیلے اور آؤٹ پٹ اس میں فرسٹ لیڈر سے، سیکنڈ فنکشن بلاک سے، تھرڈ اسٹیٹمنٹ لسٹ سے. لیکن اگر ہم نیکسٹ دیکھیں آرڈوینو کو، آرڈوینو صرف سی لینگویج کو سپورٹ کرتا ہے اور کسی لینگویج کو سپورٹ نہیں کرتا. اس لیے تھوڑی سی لمیٹڈ پروگرامنگ ہوگی، تھوڑا سا لانگ کوڈ لکھنا پڑے گا اور مے بی سم انسٹرکشنز نہ ہوں اس میں، اور مے بی کچھ انسٹرکشنز ایسی ہوں جو سی لینگویج میں نہ لکھ سکتا ہوں اور یہ پھر اس طرح آؤٹ پٹ نہ دے سکے جس طرح مجھے پی ایل سی دیتی ہے. اور اب ہم لاسٹ پوائنٹ پہ بات کریں گے. آئی ہوپ کہ اس کے بعد سب کچھ کلیئر ہو جائے گا ہر فرینڈ کو. پی ایل سی میں ڈفرنٹ پروٹوکولز ہوتے ہیں لینگویجز کے، کمیونیکیشن کے، اس وجہ سے وہ ڈفرنٹ برانڈز کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتی ہے. فار ایگزامپل جیسے میں نے اپنی ایگزامپل دی، اگر مجھے چائنیز لینگویج آتی ہوگی تو میں کسی بھی چائنیز پرسن سے ڈسکشن کر سکتا ہوں. لیکن اگر چائنیز نہیں آئے گی اور صرف اردو لینگویج آئے گی تو پھر میں آؤٹ سائڈ پاکستان کسی سے کوئی ڈسکشن نہیں کر سکتا. اس لیے اگر میں چائنیز لرننگ کر لوں، انگلش بھی لرننگ کروں، اردو لینگویج بھی لرننگ کروں، 2-3 لینگویج مجھے آتی ہوں گی، تو میں ڈفرنٹ برانڈ یا ڈفرنٹ انڈسٹریز کے ساتھ جو چیزیں ہیں ان کے ساتھ کمیونیکیشن کر سکتا ہوں. اب یہاں پہ ہمارے پاس موڈیکان پی ایل سی ہے، شنائڈر الیکٹرک کی، پھر ABB کی VFD ہے، اور پھر سب سے بڑی بات کمپیوٹر، جس میں ہم نے پروگرام بنانا ہے. پی ایل سی کا سارا ڈیٹیل اس میں بنے گی کمپیوٹر میں. اور لاسٹ میں آپریٹنگ پینل، جو کنٹرول پینلز کے اوپر لگتے ہیں جن سے کوئی بھی موٹر آن کی جاتی ہے یا آف کی جاتی ہے، یہ آپریٹنگ پینل، یہ سب چیزیں پی ایل سی کے ساتھ کمپیٹیبل بنائی جاتی ہیں. اگر یہ سب کمیونیکیشن نہیں کر سکیں گے ایک دوسرے کے ساتھ، کمپیوٹر کا OP کے ساتھ، VFD کا پی ایل سی کے ساتھ، موڈیکان کا سیمنز کے ساتھ، سیمنز کا ABB ڈرائیو کے ساتھ، تو پھر یہ انڈسٹری نہیں چلے گی. اور یہیں سے ہمیں کلیئر ہوتی ہے بات کہ آرڈوینو یوز نہیں کر سکتے ہم اس جگہ، کیونکہ آرڈوینو میں اتنی ورسٹائل آپشنز ہی نہیں ہیں کہ وہ ان سب چیزوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکے. وہ ایک اسمال کنٹرولر ہے جو چھوٹا سا پروجیکٹ چھوٹے لیول پہ اسکرین لگا کے LCD لگا کے ہم ٹیکسٹ میں اس کا میسج ڈسپلے کر سکتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ اس میں آپشنز نہیں ہیں. اور نہ ہی وہ اتنا ریجڈ ہے کہ وہ ہارڈ انوائرمنٹ میں ٹیمپریچر ہائی، ڈسٹ، وائبریشن، الیکٹرو میگنیٹک جہاں پہ ریڈیشنز ہوں وہاں پہ وہ کام کر سکے. آئی ہوپ یہاں پہ اب ہمیں کلیئر ہو چکا ہے کہ آرڈوینو از ناٹ اے پی ایل سی. اور کسی بھی میرے فرینڈ کو یہ بھی آنسر مل چکا ہوگا کہ پی ایل سی کیا ہے. اسٹل اگر کسی کا کوئی کویشچن ہو تو وہ کمنٹس میں پوچھ سکتا ہے، میں اس کو ضرور اپلائی کروں گا. تھینکس فار واچنگ، ٹیک کیئر، بائے بائے.